नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मुअज़्ज़िज़ सामईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए सुनते हैं छठे पारे की पॉइंट्स और अमल करने की बातें। इस पारे में दो हिस्से हैं, सूरह निसा का बाकी हिस्सा, सूरह मादा का इब्तिदाई हिस्सा। सूरह निसा के बाकी हिस्से में 8 बातें हैं। बुराई की तशहीद, तमाम अम्बिया पर ईमान, यहूद की मजम्मत और उनकी मुतालिबात, ईमान के तकाज़े, खुशखबरी सुनाने और डर सुनाने वाले नसारी की मजम्मत, तकब्बुर करने वाले और कलाला। बुराई की तशहीद, किसी को एलानिया बुरा कहने से मना किया गया, मगर मज़लूम को इख्तियार दिया गया कि जालिम के जुल्म को लोगों के सामने बयान करे ताकि वो जुल्म से बाज आ जाए। तमाम अम्बिया पर ईमान, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनसे पहले जितने भी अम्बिया गुज़र गए हैं उन पर ईमान लाना लाजमी करार दिया गया। उनके दरमियान तफरीक, किसी को मानने किसी को नहीं, कुफ्र करार दिया गया और ईमान लाने वालों को उनकी नेकियों के सबब अनकरीब बेहतरीन से लाता करने का वादा, और काफिरों के लिए और जो कुफ्र व ईमान के बीच में एक राह निकालने का इरादा रखते हैं उनके लिए ज़लील ख्वार कर देने वाला अज़ाब तैयार है। यहूद की मजम्मत और उनकी मुतालिबात, यहूद ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतालिबा किया कि हमारी तरफ आसमान से ही तहरीर नाजिल क्यों नहीं हो जाती। अल्लाह ताला की तरफ से आप अलैहिस्सलाम को यकीन दहानी करवाई गई कि ये आपसे पहले भी उससे बड़े बड़े मुतालिबात कर चुके हैं कि हम अल्लाह को अपनी आंखों से ना देख लें, ईमान नहीं लाएंगे। तो उनके बेजा सवालात और सरकशी के बास उन पर बिजली का अजाब नाजिल हुआ। आगे चलकर बताया गया कि उन्होंने हज़रत ईसा को कत्ल करने की कोशिश की, मगर अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की हिफाजत फरमाई। आगे उनका हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम पर बहतान अजीम बांधने का जिक्र है और उनका सूद को हलाल करार देने और बहुत से हराम अमवार को जायज़ करार देने का जिक्र है, जबकि सूद की ममानियत उनकी किताब में भी आई है। ईमान के तकाज़े, अल्लाह ताला ने पुख्ता इल्म वाले और ईमानदार उन लोगों को करार दिया है, उन पर इनामात का अजर अजीम का जिक्र किया गया है। जो कुछ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ उस पर ईमान लाते हैं, और जो कुछ पहले नाजिल हुआ उस पर ईमान लाते हैं, और नमाज ज़कात की पाबंदी करने वाले हैं, और रोज़ आखिरत पर यकीन रखने वाले हैं। खुशखबरी सुनाने और डर सुनाने वाले, कोई कौम ऐसी नहीं गुजरी जिस पर अम्बिया मबऊस न किए हों और लोगों में अल्लाह के मुकाबले में कोई हाजत बाकी रहे। फिर आगे इरशाद होता है, यकीनन सब अल्लाह के रसूल सच्चे और हक बात लेकर आए और खुशखबरी सुनाने और डर सुनाने वाले थे, और इसी तरह जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल हुई वैसे ही हज़रत नूह अलैहिस्सलाम पर और दिगर अम्बिया पर नाजिल हुई। इब्राहिम अलैहिस्सलाम, इसहाक़ अलैहिस्सलाम, इस्माइल अलैहिस्सलाम, याकूब अलैहिस्सलाम, औलाद याकूब अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम, अयूब अलैहिस्सलाम, यूनुस अलैहिस्सलाम, हारून अलैहिस्सलाम, सुलेमान अलैहिस्सलाम, दाऊद अलैहिस्सलाम, दीगर अम्बिया का जिक्र किया गया है। आखिर में अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी है कि जो नहीं मानता ना माने। जो कुछ आप पर नाजिल किया गया है अल्लाह ने अपने इल्म से नाजिल किया है और उस पर फरिश्ते भी गवाह हैं, और अल्लाह ही का गवाह होना काफ़ी है। और अहले किताब में से भी ईमान लाएंगे मगर थोड़े। नसारी की मजम्मत, ये लोग हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में गुलू का शिकार होकर अक़ीदा तस्लियात के हामिल हो गए। अहले किताब से मुखातिब होकर कहा गया, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को असल मकाम से ना बढ़ाओ और ना कहो कि खुदा 3 है, अल्लाह एक है, उसका कोई बेटा नहीं, और वो उन तमाम चीज़ों से बलातर है। ज़मीन और आसमान में जो कुछ है वो सब का मालिक है, और ना ईसा
ابن مریم نے کبھی آر سمجھا یہ کہنے میں کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، اور اللہ کے سامنے عاجزی اور عبودیت میں عزت و محسوس کرتے تھے۔ تکبر کرنے والے، فرمایا گیا کہ جو لوگ تکبر کرتے ہیں، اللہ کی بندگی کو اپنے لیے آر سمجھتے ہیں اور ان کے راستے سے روکتے ہیں، جن کی سرپرستی اور ہمدردی پر بھروسہ رکھتے ہیں، تو ایک وقت آئے گا اللہ ان سب کو اپنے سامنے گھیر لے گا۔ ایمان لانے والے اور نیک عمل کرنے والے اور تکبر سے بچنے والوں کے لیے بہترین اجر کا وعدہ کیا گیا، اور اللہ اپنے فضل سے ان کا اجر مزید بڑھائے گا۔ کلالہ، سورۃ النساء کے آخری میں کلالہ یعنی ایسا آدمی جس کا نہ اوپر کوئی ہو نہ نیچے کوئی، ماں باپ اولاد نہ ہو، اس کا انتقال ہو جائے تو اس کے مال کی تقسیم کی احکامات موجود ہیں۔ دوسرا حصہ سورۃ المائدہ کا جو ابتدائی حصہ اس پارے میں ہے، اس میں 7 باتیں ہیں۔ اوفوا بالعقود، ہر جائز عہد اور عقد جو تمہارے اور رب کے درمیان ہو یا تمہارے اور انسانوں کے درمیان ہو، اسے پورا کرو۔ حرام چیزیں وہ چیز ہیں جیسے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے حرام چیزیں کی ہیں، بہنے والا خون، خنزیر کا گوشت اور مرداور وہ جانور جو غیر اللہ کے نام پر ذبح کیا گیا ہو، یہ سب حرام ہے۔ ایک دوسرے سے نیکی اور بھلائی میں تعاون کا حکم دیا گیا ہے۔ گناہ اور دشمنی کے کاموں میں بھی تعاون سے منع کیا گیا ہے کہ نیکی کے کاموں میں تعاون کرو اور برائی کے کاموں میں تعاون نہ کیا جائے۔ طہارت اور وضو، تیمم اور غسل کے مسائل، عدل و انصاف کا حکم بھی، دشمنوں کے ساتھ بھی نا انصافی نہ کی جائے، یہ سب اس حصے میں آتا ہے۔ حابیل اور قابیل کا قصہ، قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا، حسد سے بچنے کی نصیحت، دیگر قتل و چوری کے احکامات وغیرہ آئے ہیں۔ نبی علیہ السلام کو یہود و نصاری کی طرف سے جو سرکشیاں ہیں ان پر تسلی دی گئی ہے۔ آئیے اب چلتے ہیں عمل کرنے کی بات پر۔ اللہ تعالیٰ برائی کو پسند نہیں کرتا، چاہے وہ عمل کی ہوں یا سوچ کی یا ہو عقل کی۔ وہ یہاں پر اس پارے کی کھلا طور پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے صاف صاف فرما دیا ہے کہ برائی کو اللہ پسند نہیں کرتا۔ بہتر ہے نیکی چھپا کے کی جائے، یعنی کوئی بھی نیکی کی جائے تو اس کو ڈنڈورا نہ پیٹا جائے۔ رشتہ جوڑنا چاہیے، نہ کہ توڑنا۔ ساری محنت کا صلہ ملے گا، بلکہ اس سے بڑھ کر ملے گا۔ ایمان والوں سے کہا گیا ہے کہ اپنے عہد و پیمان پورے کرو۔ اللہ محسنین سے محبت رکھتا ہے۔ اللہ کی محبت اس کے پسند کے لیے کیے گئے کام کرنے سے ملتی ہے۔ اللہ کی مدد جب آتی ہے جب انسان محنت کرتا ہے اور کوشش کرتا ہے۔ نیک کام تقوی والوں کے قبول ہوتے ہیں اور استغفار قبول ہوتے ہیں گناہوں کی مذمت پر۔ جب انسان استغفار کرتا ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے تو وہ دل میں یہ عہد کرے کہ آئندہ وہ یہ ساری چیزیں نہیں کرے گا جو اس سے غلطیاں ہو چکی ہیں یا گناہ ہو چکے ہیں، تو ہی استغفار قبول ہوتی ہے۔ حضرت مریم کو صدیقہ کہا گیا ہے، بہت سچی سلی، اور برائی سے روکنا ہے ہم سب کو۔ کوئی بھی اگر ہم دیکھتے ہیں ہمارے سامنے کہ برائی ہو رہی ہے تو اس کو روکا جائے۔ اگر جتنی کوشش کر سکتے ہیں برائی روکنے میں تو ہم سب کو کرنی چاہیے۔ کسی کا عیب اگر عیب سے واقف ہو تو اس کو پھیلانا نہیں چاہیے۔ کسی کا عیب پتہ چل جائے تو اس کو بدنام نہیں کرنا چاہیے، اس کو ڈھکنا چاہیے، اس پر پردہ ڈالنا چاہیے، یعنی خاموش ہو جانا چاہیے۔ اللہ کی نافرمانی سے بچنا ہے، ورنہ نعمتوں میں کمی ہو جاتی ہے۔ یہ کتاب اللہ کے علم سے اتری ہے، یعنی قرآن مجید اور دیگر آسمانی کتابیں اللہ کے علم سے اتری ہیں۔ اس کے گواہ آپ ہیں۔ اللہ کے دین میں حد سے نہیں گزر جانا ہے، یعنی غلو اختیار نہیں کرنا۔ کوئی بھی انسان
دشمن ہو یا دوست کوئی اچھا کام کر رہا ہو تو اس کا ساتھ دینا چاہیے۔ ظلم اسلام میں حرام ہے، کسی پر یعنی ظلم نہیں کرنا چاہیے، یہ حرام قرار دیا گیا ہے۔ کسی کو ستانا، کسی کو پریشان کرنا، اپنی ذات سے، اپنے نفس سے، اپنے حرکتوں سے، اپنی زبان سے، یہ ساری چیزوں سے بچنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو ہم نے سنا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔